बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सोशल मीडिया पर साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी की इंतकाल की खबरें जो है वो ज़ेरे गर्दिश हैं, क्योंकि बड़ी अहम शख्सियात जिनका ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, ज़रदारी ख़ानदान के करीब हैं, वो उनकी तादाद जो है वो तकरीबन 2 दर्जन के करीब है। वो अचानक से पाकिस्तान छोड़कर दुबई रवाना हुए हैं, जहां पे आसिफ जरदारी अस्पताल में दाखिल थे। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स मौसूल हुई हैं कि हकीकत क्या है और वाकई ही ये खबर सच्ची है या नहीं। ये तमाम तर तफसीलात आगे जाके आपके साथ शेयर करनी है। साथ ही साथ आलमी बरादरी ने इम्पोर्टेड हुकूमत को बड़ी झंडी करवा दी है और एक तरह का इनके मुंह पर IMF के बाद आलमी बरादरी ने तमाचा मारा है। उस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो कि मईशत के हवाले से बिल्कुल अच्छी नहीं है। और फिर आखिर से सुप्रीम कोर्ट से कुछ खबरें मौसूल हुई हैं जो कि पाकिस्तान के सियासी हालात को लेकर, मुआशी हालात को लेकर और अब इंसाफ के मामलात को लेकर भी जो है वो काबिल तफ्तीश हैं। ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखनी है, लेकिन इन तमाम तर चीज़ों से पहले आपसे दरख्वास्त करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से नून लीग ये कहा करती थी और अब भी कहती है कि वहाँ पर एक हम ख्याल बेंच मौजूद है। और मैं पहले दिन से ये बात करता हूँ कि वाकई ही वहाँ पे एक हम ख्याल बेंच मौजूद है और वो हम ख्याल बेंच हमें नामंजूर है। अब वो हम ख्याल बेंच कौन सा है उसका आपको बेहतर तरीके से अंदाज़ा है कि वो तमाम जजेस जो उस दौर में अपने आप को एंटी एस्टैब्लिशमेंट शो करवाने की कोशिश करते थे, जब नून लीग अपने आप को एंटी एस्टैब्लिशमेंट शो करवाती थी, और वही तमाम जजेस जो नून लीग के हक में फैसले देते थे, उन्हें रिलीफ फराहम किया करते थे और अपने आप को वो आइन के साथ बड़ा लिंक्ड शो करवाते थे कि हम बड़ा आइन के साथ लिंक्ड है। अब वो तमाम जजेस क्योंकि बेनकाब हो चुके हैं और इसका क्रेडिट मैं कहता हूं कि जस्टिस उमर अता बंदियाल जो कि चीफ जस्टिस है उनके सर जाता है कि उन्होंने उन तमाम जजेस को बेनकाब किया है जो उन पर तनकीद करते थे और खुद उस तनकीद की आड़ में किसी एक सियासी घराने या सियासी जमात के करीब तर रहने की कोशिश करते थे और उनसे बड़े बड़े फवायद हासिल करते थे। लिहाजा अब वो हम ख्याल बेंच खुलकर सामने आ चुका है और पाकिस्तानी कौम को बड़े अच्छे तरीके से पता चल चुका है कि वो जो हम ख्याल बेंच है उसका मकसद क्या है और इस वक्त वो हम ख्याल बेंच आइन शिकनी में किस तरीके से मुलविस है और किस तरीके से इस वक्त वो हम ख्याल बेंच जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट हुआ करता था वो प्रो एस्टैब्लिशमेंट हो चुका है और ताकतवरों के तमाम अहकामात को जो है वो बजा लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। लिहाजा अब जो है वो तमाम चीज़ें बेनकाब हो चुकी हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो आसिफ अली जरदारी की जो सपूत हैं, आपको पता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी उन्हें वजीर खारजा बनाया गया था और इंटर्नशिप पाकिस्तानी अवाम के पैसे पर करवाई जा रही थी और कोशिश ये थी कि वो अपनी CV स्ट्रॉन्ग कर लें कि कल को अगर उनकी लॉन्चिंग की जाती है, उन्हें मंजर आम पर लाया जाता है तो वो वजीर आजम के लिए एक कैंडिडेट साबित हो सके। लिहाजा इंटर्नशिप चल रही थी और इसी इंटर्नशिप के दरमियान जो है वो सैलाब आ गया और सैलाब में इमरान खान साहब ने बड़ी टेलीथॉन्स की, तकरीबन 3 टेलीथॉन्स थी जिसका मैं खुद हिस्सा था, आपको पता है मैंने लाइव कवरेज की थी उनकी। तो उसके मदे मुकाबिल ला के खड़े करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस करवाई गई, जिनेवा कन्वेंशन जो थी। उस जिनेवा कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक ने तकरीबन 12 अरब डॉलर जो है वो उनका वादा किया और इन्होंने फिर ये कहा कि जी देखें, इमरान खान ने तो जो है वो तकरीबन 8 से 10 अरब डॉलर जो है वो इकट्ठे किए हैं टेलीथॉन से और उसमें से भी 4 अरब डॉलर जो है वो इमरान खान को मौसूल हुआ है। बाकी तमाम वादे हैं, वो वादे कब पूरे होंगे ये नहीं पता। और हमने देखें, हमने 12 अरब डॉलर के जो है वो वादे ले लिए हैं तमाम ममालिक से। अल्लाह का करना कुछ ऐसा हुआ कि इमरान खान ने तो चले उस 8 से 10 अरब डॉलर में से 4 अरब डॉलर जो है वो
کلیکٹ کر لیا تھا اور وہ عوام کے فلاح پر بھی لگ گیا، لیکن ان کو 1 روپیہ نہیں ملا تھا۔ اب یہ خبر ملی ہے کہ وہ جو 12 ارب ڈالر تھا اس میں سے صرف 12 کروڑ ڈالر جو ہے وہ عالمی برادری کی جانب سے حکومت پاکستان کو دیا گیا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت حالات کیا چل رہے ہیں کہ عالمی برادری سپورٹ نہیں کر رہی، آئی ایم ایف نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا اور یہ فیصلہ کر لیا کہ اب جو مرضی ہو جائے ہم اس حکومت کو کسی بھی قسم کی مالی معاونت نہیں کریں گے۔ اور عالمی برادری جو ہے وہ جو ہمارے درینہ بڑے دوست تھے وہ پاکستان کے سیاسی حالات کو لے کر جو ہے وہ خوف زدہ ہیں، خائف ہیں اس حکومت سے کہ آپ نے غلط کام کیے ہیں، غلط انیشیٹوز لیے ہیں، جس وجہ سے پاکستان اس وقت لگ ایسے رہا ہے کہ اس حکومت کی موجودگی میں عالمی تنہائی کا شکار ہو چکا ہے اور کوئی بھی آگے بڑھ کر گلے لگانے کو تیار نہیں ہے۔ آخری خبر لے لیں آصف علی زرداری کے حوالے سے ہے۔ آصف علی زرداری کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کئی دنوں سے ہسپتال میں داخل تھے اور ان کی سرجری کی خبریں آ رہی تھی، پہلے جیسی طبیعت نہیں تھی ان کی، جس طریقے سے انہوں نے ریجیم چینج آپریشن میں جو ہے وہ کردار اپنا ادا کیا تھا۔ تو اچانک سے آج پتہ چلتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری دبئی روانہ ہو جاتے ہیں۔ یہ جو افواہیں تھی کہ آصف علی زرداری، ابھی بھی افواہیں موجود ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا ہے، کیونکہ اس خبر کا پوسٹ مارٹم کرنا ہے ہم نے کہ اصل خبر ہے کیا۔ تو بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بزنس کلاس سے سفر کرتے ہیں عموماً، تو بزنس کلاس سے سفر کیا جا سکتا تھا۔ آج دبئی کے لیے بلاول نے اسپیشل طیارہ، یعنی وقت ضائع نہیں کیا اور دبئی کے لیے روانہ ہو گئے۔ تو ان تمام خبروں کو تقویت ملی کہ واقعی کچھ گڑبڑ ہے، جس لیے بلاول بھٹو زرداری ایمرجنسی کے اندر جو ہے وہ پاکستان سے روانہ ہوئے ہیں۔ پھر سونے پر سہاگا اس وقت ہوا جب فریال تالپور اور یہ تمام لوگ، تقریباً 1.5 سے 2 درجن کے قریب لوگ ہیں، انہوں نے فیصلہ کیا کہ دبئی روانہ ہونا ہے اور یہ تمام لوگ اچانک سے دبئی روانہ ہوئے۔ تو اس کے بعد سوشل میڈیا اور خاص طور پر ٹویٹر پر مختلف صحافیوں نے یہ خبر دینا شروع کر دی کہ آصف علی زرداری کا جو ہے وہ شاید انتقال ہو چکا ہے اور اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ جب میں نے اس خبر کو ایکسپلور کرنے کی کوشش کی، اس کو مزید کریدنے کی کوشش کی، تو پتہ چلا کہ نہیں، آصف علی زرداری اس وقت تک سوری بالکل ٹھیک ہے، اور جو دبئی لوگوں کی روانگی ہے وہ کسی شاید طوفان کو برپا کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ پیپلز پارٹی نون لیگ سے پیچھے ہٹی ہے اور اب بھی شاید پیپلز پارٹی یہی سارا کچھ کرنا جا رہی ہے۔ اور یہاں پر کیونکہ یہ تمام ڈسکشن سیو نہیں ہے، اس لیے دبئی کا مقام جو ہے وہ سلیکٹ کیا گیا ہے۔ آصف علی زرداری جو ہے وہ بہتر ہیں پہلے سے، اور اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ممکنہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت سے الگ ہونے جا رہی ہے انتخابات کے معاملے پر، کیونکہ پیپلز پارٹی اپنے آپ کو جمہوری جماعت کہتی ہے اور اس پورے کے پورے غیر جمہوری عمل میں شاید وہ جو ہے ممکنہ طور پر، میں ممکنہ کا لفظ استعمال کروں، ابھی ان خبروں کی جو ہے وہ تصدیق مکمل طور پر نہیں کی جا سکتی، ممکنہ طور پر جو ہے وہ حکومت سے پیپلز پارٹی علیحدگی اختیار کر لے گی اور ملک کو الیکشن میں لے کے جانے کی بات کرے گی۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھے، اپنے لوگوں کا خیال رکھے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔